के इस माहाना तरही मुशायरे में मैं खुशतर रहमानी आप तमामी हजरात का शुक्रिया अदा करते हुए खुश आमदीद कहता हूँ। आज का ये तरही मुशायरा बज़्म उर्दू की जानिब से इस साल का शुरुआती मुशायरा है और कोशिश ये रहेगी कि इंशाअल्लाह इस तरही मुशायरे को बाकायदा जारी व सारी रखा जा सके। हमारे दरमियान अब तक के 16 शुराए किराम तशरीफ़ ला चुके हैं और 8 गज़लें हमें बाहर से ईमेल और व्हाट्सएप के ज़रिए मौसूल हुई हैं। इससे पहले के मुशायरे की बाकायदा शुरुआत हो, मुशायरे का आगाज़ हो, मैं चाहूँगा कि मुशायरे की सदारत के लिए जनाबे रब्त रहमानी साहब तशरीफ़ ले आए और मसरद सदारत पर अपनी रब्त रहमानी साहब जी आपको सदारत करनी है, तशरीफ़ ले आइए। जो शोरा पढ़ेंगे आप उनका शुक्रिया अदा कर दीजिएगा और हम सबको दुआओं से नवाज दीजिएगा। आपकी दुआएं हम सबको हासिल रहेंगी, आपकी सरपरस्ती हम सबको हासिल रहेगी। यही हमारे लिए और हमारे मुशायरे के कामयाबी की ज़मानत है। हमें बहुत ही खुशी है और हम किस तरह से उनका शुक्रिया अदा करें, कैसे क्या अल्फाज अदा करें, समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि हमारी एक छोटी सी दरख्वास्त पर हमारे मोहतरम अदील मंसूरी साहब जो कि रियासती सदर हैं, सूबाई सदर हैं उत्तर प्रदेश उर्दू वेलफेयर एसोसिएशन के, और जो बेसिक एजुकेशन महकमे के ज़रिए महाना एक रियासती सतह पर मुशायरा और काव्य गोष्ठी होती है, उसके ऑर्गेनाइज़र हैं, उसके कन्वीनर हैं। हमारे बहुत ही अजीज़ और मुहिब्बे उर्दू अदील मंसूरी साहब तशरीफ़ लाए हैं जो कि आज के इस मुशायरे के मेहमान खुसूसी हैं। मैं उनसे बड़े अदब के साथ दरख्वास्त करता हूँ कि वो तशरीफ़ ले आएँ और जिन शोरा को आज हम लोग समाअत फरमाएंगे, जिनका कलाम हमारे दरमियान आ चुका है, मैं बज़्म उर्दू सीतापुर के सदर जनाब मुस्तफ़ीज़ रहमानी साहब से भी दरख्वास्त करूंगा कि आप भी यहाँ मसनद सदारत के बगल में आप तशरीफ़ ले आइए। जिनका कलाम हम सब लोग समाअत फरमाएंगे उनमें जनाब मुस्तफ़ीज़ रहमानी, जनाब अदील मंसूरी, जनाब मंजर यासीन, जनाब रिजवान खान, जनाब नदीम लहरी सीतापुरी, इलियास चिश्ती साहब रास्ते में है, लखीमपुर से तशरीफ़ ला रहे हैं, जनाब AP गौतम, जनाब बद्र सीतापुरी, पीयूष मिश्रा जी, जनाब रियाज सीतापुरी, जनाब महफूज रहमानी, जनाब नूर खैराबादी, जनाब यासीन इब्ने उमर, जनाब यूनुस फतेहपुरी और खाकसार खुशतर रहमानी के नाम शामिल हैं। हमारे आज के मुशायरे में जिन शोरा का, बैरूनी शोरा का कलाम हमें मिला है, उनमें एक नाम बहुत अहम इसलिए हो जाता है कि 7 समंदर पार से उनकी गज़ल हम तक पहुंची है, यानी कि जनाब तनवीर फूल साहब ने अमेरिका से अपना कलाम हमको भेजा है। उसके बाद लखनऊ से नामवर सहाफ़ी अदीब जनाब रिजवान फारूकी साहब, ज़िया खैराबादी साहब, गुलशन खैराबादी साहब, मजाज सुल्तानपुरी साहब, आज़ाद ज़मीर अंसारी साहब, मोहम्मद आसिफ आज़मी मऊ से और आरज़ू पिहानवी साहब पिहानी से, इन हजरात की हमको गज़ल मौसूल हुई है। इससे पहले कि बाकायदा मुशायरा शुरू हो, एक तरीक़ा है। इससे पहले जब हम लोगों ने ये प्रोग्राम शुरू किया था तो सबसे पहले उन शोरा के कलाम के चंद मुंतखब अशार पेश किए जाते रहे हैं।
जो बैरून से कलाम हमको मिलता है। मैं सबसे पहले उन 8 शोरा के कलाम गज़लों से चंद अख्ज़ किए हुए अशार आपके सामने रखता हूँ कि ये आरज़ू पिहानवी साहब की गज़ल है। इनका मतला और एक शेर इस तरह है कि सच बोलने वाले हैं अदाकार नहीं हैं, सच बोलने वाले हैं अदाकार नहीं हैं, किसने ये कहा आपके गमखार नहीं हैं। मिल जाए झोपड़ी में ही 2 वक्त की रोटी, मिल जाए झोपड़ी में ही 2 वक्त की रोटी, हम ऊंची हवेली के तलबगार नहीं हैं। ये आरज़ू पिहानवी साहब के शेर थे। और तनवीर फूल साहब ने जो अमेरिका से गज़ल भेजी है उसके अशार इस तरह से हैं कि हम तेरी अदाओं के तलबगार नहीं हैं, हम तेरी अदाओं के तलबगार नहीं हैं, इस झूठी मोहब्बत के खरीदार नहीं हैं, रखा ही नहीं तेरे हरीफों से ताल्लुक़, क्यों हम पर ये शक है कि वफादार नहीं है। इखलास की उल्फत की नहीं कद्र जहाँ में, क्या अहले मोहब्बत ही यहाँ ख्वार नहीं है, शायद नहीं आदाबे मोहब्बत से शनासा, आँखों से तेरी पी के जो सरशार नहीं है। करते रहे जो काट हर एक गाम पाए फूल, करते रहे जो काट हर एक गाम पाए फूल, अफसोस कि वो अपने हैं अगियार नहीं है। इसके बाद जनाबे रिजवान फारूकी साहब जिनके नाम से हम सारे लोग बखूबी वाकिफ हैं, उनका मतला इस तरह से है कि परचम को उठाने के वो हकदार नहीं है, परचम को उठाने के वो हकदार नहीं है, नजरों में जो अब्बास अलमदार नहीं है, नजरों में जो अब्बास अलमदार नहीं है, और सांसों पर हमारी हो किसी और का कब्जा, सांसों पर हमारी हो किसी और का कब्जा, इस तरह से हम जीने को तैयार नहीं है। और रखेंगे सदा याद तेरा अहदे हुकूमत, रखेंगे सदा याद तेरा अहदे हुकूमत, है कौन से लम्हे में जो गिराबार नहीं है कौन से लम्हे जो गिराबार नहीं है। और एजाज दिया जाए जिन्हें अहले हुनर का, एजाज दिया जाए जिन्हें अहले हुनर का, अब दूर तलक ऐसे कलमकार नहीं है, अब दूर तलक ऐसे कलमकार नहीं है। और सूरज की मसाफत तो बहुत हो चुकी रिजवां, सूरज की मसाफत तो बहुत हो चुकी रिजवां, हम हैं कि अभी नींद से बेदार नहीं है। ये कलाम था जनाब रिजवान फारूकी साहब का। और खैराबाद कस्बे से हमको एक गज़ल मौसूल हुई है जनाब ज़ियाउद्दीन ज़िया खैराबादी साहब की। वो कहते हैं कि ये माना कि हम साहिबे दस्तार नहीं हैं, ये माना कि हम साहिबे दस्तार नहीं हैं, जन्नत के फ़कत आप ही हकदार नहीं हैं। क्या फ़ायदा रहकर भी बुलंदी पर फलक की, क्या फ़ायदा रहकर भी बुलंदी पर फलक की, जो दीप फसीलों पर दियाबार नहीं है। और रिश्ते में दरार आई क्यों आप भी सोचें, रिश्तों में दरार आई क्यों आप भी सोचें, एक तन्हा फ़कत हम ही खताकार नहीं हैं, एक तन्हा फ़कत हम ही खताकार नहीं हैं। और देखा नहीं क्या आपने आईने तारीख, देखा नहीं क्या आपने आईने तारीख, क्यों हम पर ये शक है कि वफादार नहीं है, क्यों हम पर ये शक है कि वफादार नहीं है। और खैराबाद से ही गुलशन खैराबादी साहब की गज़ल है। वो कहते हैं कि ढूंढो तो हकीकत के परस्तार नहीं है, इस दौर में क्या साहिबे किरदार नहीं है। जब वक्त पड़ा देश पर कुर्बान हुए हम, क्यों हम पर ये शक है कि वफादार नहीं है। और मुंसिफ की निगाहों में वही लोग हैं मुजरिम, मुंसिफ की निगाहों में वही लोग हैं मुजरिम, दुनिया की नज़र में जो गुनहगार नहीं है। मैं कैसे कहूँ उनको बुरा तुमसे है गुलशन, मैं कैसे कहूँ उनको बुरा तुमसे है गुलशन, जो लोग मेरी राह में दीवार नहीं है। और इसके बाद गज़ल है जनाबे मजाज सुल्तानपुरी साहब की।
ان کا مطلب یوں ہے کہ خوددار ہیں ہم حاشیہ بردار نہیں ہیں، خوددار ہیں ہم حاشیہ بردار نہیں ہیں، آئینہ ہیں حق گو ہیں اداکار نہیں ہیں، مذہب نے سکھایا ہے ہمیں امن سے رہنا، مذہب نے سکھایا ہے ہمیں امن سے رہنا، ہم لوگ تو دہشت کے طرفدار نہیں ہیں، تم لاکھ حقارت کی نظر سے ہمیں دیکھو، ہم ملک سے غداری کو تیار نہیں ہیں، ہم عزم کے بندے ہیں مجاز ان سے یہ کہہ دو، ہم عزم کے بندے ہیں مجاز ان سے یہ کہہ دو، جو کہتے ہیں راہیں ابھی ہموار نہیں ہیں۔ اور یہ ایک سلسلے کی یہ آزاد کبیر صاحب کی غزل ہے کہ سچ ہے کہ ابھی صبح کے آثار نہیں ہیں، سچ ہے کہ ابھی صبح کے آثار نہیں ہیں، جگنو صحیح ظلمت کے پرستار نہیں ہیں، کیا ہم سے بڑا کوئی فداکار وطن ہے، کیا ہم سے بڑا کوئی فداکار وطن ہے، کیوں ہم پر یہ شک ہے کہ وفادار نہیں ہیں، کیوں ہم پر یہ شک ہے کہ وفادار نہیں ہیں، اور بھائی کے لیے قاتل و جلاد ہیں ہم لوگ، بھائی کے لیے قاتل و جلاد ہیں ہم لوگ، دشمن کے لیے خنجر و تلوار نہیں ہے، اور آزاد پا حد درجہ نوازش ہے کرم ہے، آزاد پا حد درجہ نوازش ہے کرم ہے، ہم اتنی ستائش کے سزاوار نہیں ہیں۔ اور یہ اس دور کی آخری غزل کے چند شعر یہ محمد آصف الاعظمی صاحب مئو سے انہوں نے غزل بھیجی ہے کہ ہم ہٹلر و نازی کے طرفدار نہیں ہیں، ہم ہٹلر و نازی کے طرفدار نہیں ہیں، ہم قاتل باپو کے پرستار نہیں ہیں، تاریخ کے ہر صفحے میرے خون سے ہیں لکھے، جاہل ہیں یہ کچھ پڑھنے کو تیار نہیں ہے، مانا کہ نہیں شہر میں شہرت میری اتنی، پر تجھ سے تو رسوا سرے پر تجھ سا تو رسوا سرے بازار نہیں ہے، پر تجھ سا تو رسوا سرے بازار نہیں ہے، آصف ہمیں مذہب سے یہ تعلیم ملی ہے، آصف ہمیں مذہب سے یہ تعلیم ملی ہے، ہم امن پا کرتے کبھی الغار نہیں ہیں۔ یہ 8 شعراء کا کلام ہمیں واٹس ایپ اور ای میل کے ذریعے موصول ہوا تھا، ان کے چنندہ اشعار آپ حضرات کے سامنے پیش کیے گئے۔ اب میں چاہوں گا کہ اس مشاعرے کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہو۔ ہمارے درمیان مدرسہ فیض العلوم کا ایک طالب علم یہاں موجود ہے، میں اس سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لائیں۔ محمد بلال صاحب، میں بلال صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور کلام پاک سے آج کی اس محفل کو نور بخشیں، نورانی بنائیں۔ جناب بلال صاحب۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ بہت اچھے تلاوت کلام پاک سے اس محفل کا آغاز ہوا۔ آج کی اس نشست، اس عدالت حاجی اکرام الرحمان خان ربط رحمانی صاحب فرما رہے ہیں۔ مشاعرہ ترہی ہے، ہم سب لوگوں کو معلوم ہے، اور طرح ہے کیوں ہم پا یہ شک ہے کہ وفادار نہیں ہیں۔ میں سب سے پہلے آج کے اس مشاعرے میں ترہی غزل پیش کرنے کے لیے اپنے شہر کے بزرگ شاعر
जनाब बद्र सीतापुरी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो तशरीफ़ लाएँ और मुशायरे का आगाज़ करें अपने तरही कलाम से जनाब बद्र सीतापुरी साहब। हम साहब किरदार हैं मक्कार नहीं हैं, हम साहिब किरदार हैं मक्कार नहीं हैं, क्यों हम पे ये शक है कि वफादार नहीं हैं, क्यों हम पे ये शक है कि वफादार नहीं हैं। कुछ लोगों ने फिर आज भी साजिश रची है, कुछ लोगों ने फिर आज भी साजिश रची है, हम जिनके मुखालिफ हैं तरफदार नहीं हैं, हम जिनके मुखालिफ हैं तरफदार नहीं हैं। और कोई न समझ पाया हुकूमत के नशा भी, कोई न समझ पाया हुकूमत का नशा भी, वो कुछ भी कहें उनको कोई आर नहीं है, वो कुछ भी कहें उनको कोई आर नहीं है। लोगों की मुलव्वत से वो, लोगों की मुलव्वत से वो मसनद तक पहुँचे, लोगों की मुलव्वत से वो मसनद तक पहुँचे, लेकिन वो किसी के भी रवादार नहीं है, लेकिन वो किसी के भी रवादार नहीं है। और हर हुक्म की तामील तो की मैंने तुम्हारी, हर हुक्म की तामील तो की मैंने तुम्हारी, क्या फर्क है जो हाजिर दरबार नहीं है, क्या फर्क है जो हाजिर दरबार नहीं है। इस जुल्म मोहब्बत में कुछ उनकी खताएं, इस जुल्म मोहब्बत में कुछ उनकी खताएं, एक हम ही फकत तन्हा खतावार नहीं है, एक नहीं फकत हम ही खतावार नहीं है। और इंसान है हम कोई फरिश्ता तो नहीं है, इंसान है हम कोई फरिश्ता तो नहीं है, ये कैसे कहें बदल गुनहगार नहीं है, ये कैसे कहें बदल गुनहगार नहीं है। साहब किरदार है मक्कार नहीं है, क्यों हम पे शक है क्या कहने बताओ। बहुत अच्छे कलाम से महसूस फरमाया जनाब बद्र सीतापुरी साहब ने। मैं अपने तमामी शोरा हज़रात से ये दरख्वास्त करूँगा कि माइक से थोड़ा करीब तर होकर वो कलाम पढ़ेंगे तो वीडियो में उनकी आवाज़ जो है वो ठीक से रिकॉर्ड हो पाएगी, और थोड़ा आवाज़ बुलंद भी कलाम पढ़ने की ज़हमत गवारा करें। हमारी बज़्म के सेक्रेटरी नशर व इशाअत जनाब यासीन इब्न उमर साहब नौजवान शायर हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करता हूं कि तशरीफ़ लाएं और अपना तरही कलाम पेश करने की ज़हमत करें। जनाब यासीन इब्न उमर। यासीन इब्न उमर साहब किसी काम में मसरूफ़ हैं, मैं इससे पहले कि वो तशरीफ़ लाएं वो यहाँ आए, मैं चाहता हूँ कि जनाब यूनुस पंतेपुरी साहब तशरीफ़ ले आए और वो अपना तरही कलाम पेश करने की ज़हमत करें। हमारे दरमियान लखीमपुर से हमारी दरख्वास्त पर तशरीफ़ ले आए हैं जनाब इलियास चिश्ती साहब, जो रोज़नामा इनक़िलाब के नामा निगार भी हैं लखीमपुर खीरी से। मैं उनका बहुत इस्तकबाल करता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि बज़्म उर्दू सीतापुर के आज के मुशायरे में वो तशरीफ़ लाए हैं। हम उनको खुशामदीद बोलते हैं और जनाब यूनुस पंतेपुरी साहब से दरख्वास्त करते हैं कि वो तशरीफ़ लाएं और अपना तरही कलाम पेश करें। जनाब यूनुस पंतेपुरी।
حق بات وہ خود سننے کو تیار نہیں ہے، حق بات وہ خود سننے کو تیار نہیں ہے، حق بات وہ خود سننے کو تیار نہیں ہے، تیار نہیں ہے، الزام ہمیں پر کی وفادار نہیں ہے، الزام ہمیں پر کی وفادار نہیں ہے، حق بات وہ خود سننے کو تیار نہیں ہے، الزام ہمیں پر کی وفادار نہیں ہے۔ اور شعر حاصل کر رہا ہوں کہ قانون وہ کچھ ایسے نئے لائے ہیں جن کو، قانون وہ کچھ ایسے نئے لائے ہیں جن کو، قانون وہ کچھ ایسے نئے لائے ہیں جن کو ہم ماننے کے واسطے تیار نہیں ہیں، ہم ماننے کے واسطے تیار نہیں ہیں۔ اور یہ بھی شعر حاضر کہ بل پیش کیے جتنے بھی دستور مخالف، بل پیش کیے جتنے بھی دستور مخالف، بل پیش کیے جتنے بھی دستور مخالف، دستور مخالف، ہو تم کو مبارک ہمیں درکار نہیں ہے۔ اور بطور خاص یہ شعر دے رہا ہوں، شاید پسند آئے۔ ہو تم کو مبارک ہمیں درکار نہیں ہے، کسی چاہے چمن، توجہ کا تعریف ہے شعر، کسی چاہے چمن خون پسینے سے ہمیں نے، کسی چاہے چمن خون پسینے سے ہمیں نے، سینچا ہے چمن خون پسینے سے ہمیں نے، سینچا ہے چمن خون پسینے سے ہمیں نے، سینچا ہے چمن خون پسینے سے ہمیں نے، گلشن میں ہمیں رہنے کے حقدار نہیں ہیں، گلشن میں ہمیں رہنے کے حقدار نہیں ہیں، سینچا ہے چمن خون پسینے سے ہمیں نے، گلشن میں ہمیں رہنے کے حقدار نہیں ہیں، گلشن۔ اور دوستو یہ بھی شعر دیکھ لیجیے گا کہ وہ بل کی حقیقت کو چھپاتے ہیں کچھ ایسے، وہ بل کی حقیقت کو چھپاتے ہیں کچھ ایسے، وہ بل کی حقیقت کو چھپاتے ہیں کچھ ایسے، چھپاتے ہیں کچھ ایسے، جیسے کہ یہاں لوگ سمجھدار نہیں ہیں، جیسے کہ یہاں لوگ سمجھدار نہیں ہیں، وہ بل کی حقیقت کو چھپاتے ہیں کچھ ایسے، جیسے کہ یہاں لوگ سمجھدار نہیں ہیں، جیسے۔ اور حق جتنا ہمارا ہے وہ انصاف سے دے دو، حق جتنا ہمارا ہے وہ انصاف سے دے دو، حق جتنا ہمارا ہے وہ انصاف سے دے دو، انصاف سے دے دو، ہم لوگ زیادہ کے طلبگار نہیں ہیں، ہم لوگ زیادہ کے طلبگار نہیں ہیں۔ اور آخری شعر دوستو،
ہم لوگ زیادہ کے طلبگار نہیں ہیں۔ اور آخری شعر کی اس بل کو حکومت نے جو واپس نہ لیا تو، اس بل کو حکومت نے جو واپس نہ لیا تو، پھر امن و سکون کے کوئی آثار نہیں ہیں۔ اور مقطع حاضر، یونس جو پڑا وقت تو جان دیں گے وطن پر، یونس جو پڑا وقت تو جان دیں گے وطن پر، جان دیں گے وطن پر۔ دیکھیے گا، یونس جو پڑا وقت تو جان دیں گے وطن پر، یونس جو پڑا وقت تو جان دیں گے وطن پر، ہم لوگ وفادار ہیں غدار نہیں ہیں، ہم لوگ وفادار ہیں غدار نہیں ہیں۔ بہت شکریہ محترم جناب یونس مہندی پوری صاحب، آپ کے اشعار لاجواب ہیں، آپ کا کلام مرصع ہے۔ بہت بہت شکریہ کہ آپ نے آج کے اس مشاعرے میں اپنی لاجواب غزل سے ہم سب کا دل جیتا۔ ہمارے درمیان حضرت مولانا جمال احمد قاسمی صاحب، احتشام بیگ اچھے صاحب جو کہ بزم اردو سیتاپور کے نائب صدر بھی ہیں، اور اس مشاعرے کا طریقہ کار ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ منیمم 5 اور میکسیمم 7 سے زیادہ شعر نہیں پڑھنے، کیونکہ یہ اس طرح کا مشاعرہ نہیں ہے جیسے عام طور پر مشاعرہ ہوتا ہے، بلکہ یہ مشاعرہ آپ کی پوری دنیا میں دیکھا اور سنا جاتا ہے۔ اس لیے ہم کوشش یہ کریں گے کہ جو بھی شعراء کلام پیش کریں ان کی سب کی نمائندگی ہو جائے، ایسا نہ ہو کہ ایک شاعر طویل غزل پڑھ کے چلا جائے اور دوسرے شاعر کا نمبر ہی نہ ہو۔ تو اس لیے ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں اور یہ درخواست بھی کرتے ہیں کہ آئندہ مشاعرے میں جب بھی شرکت کی جائے تو طرحی کلام ہی پیش کیا جائے۔ غیر طرحی کلام کے لیے جب غیر طرحی ہمارا کوئی پروگرام ہو تو اس میں شرکت کی جائے گی۔ نظامت کے بیچ بیچ اس مشاعرے کی جو خصوصیات ہیں ان پر بھی آپ سب کو بتاتا رہوں گا۔ جیسا کہ ابھی میں نے بتایا کہ اس مشاعرے میں 5 اور 7 شعر پڑھنے کی قید رہے گی آئندہ مشاعرے سے۔ دوسری ایک قید یہ بھی رہے گی کہ ویڈیو میں صرف 12 شعراء کرام شامل رہیں گے اور ویڈیو کے بعد باقی بچے ہوئے مقامی تمام شعراء کرام اپنا کلام پڑھ سکیں گے، لیکن ویڈیو میں صرف وہی 12 لوگ رہیں گے جن کو ہم پہلے سے سیلیکٹ کر لیں گے۔ 12 لوگوں میں 7 لوگ یا 6 لوگ سیتاپور سے مقامی اور باقی 6 یا 7 لوگ 5 لوگ جیسے بھی جو گنجائش ہوگی وہ بیرونی شعراء کرام ہوں گے۔ دوسرے پہلے سے ہی آپ کو مطلع کر دیا جائے گا کہ آپ کو ویڈیو کے کلام میں شامل کیا گیا ہے یا ویڈیو کے بعد کے کلام میں شامل کیا گیا ہے۔ میں سخن دینا چاہتا ہوں اپنی بزم کے سیکریٹری نشر و اشاعت جناب یاسین ابن عمر صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور آج کا طرحی کلام پیش کریں۔ جناب یاسین ابن عمر۔ بہت شکریہ مستر بھائی۔ اگر اجازت ہو تو نعت پاک کے 2 شعر اسی طرح کے ہیں۔ طرحی کلام آپ نعتیہ پڑھیں یا بہاریہ پڑھیں؟ ہاں بچیا پڑھنے پڑھنے شروع میں ہاں ٹھیک ہے، چلو کوئی بات نہیں۔ صدر محترم کی اجازت۔ آقا کی محبت سے جو سرشار نہیں ہے، آقا کی محبت سے جو سرشار نہیں ہے، آقا کی محبت سے جو سرشار نہیں ہے، بے چین ہے وہ قلب سکون زار نہیں ہے، بے چین ہے وہ قلب سکون زار نہیں ہے۔ محفل میں اگر ذکر خدا ذکر نبی ہو، محفل میں اگر ذکر
محفل میں اگر ذکر خدا ذکر نبی ہو شیطان وہاں آئے یہ آثار نہیں ہے شیطان وہاں آئے یہ آثار نہیں ہے بہت بہت شکریہ حضرت اور رہی بدل کے کچھ اشعار سچائی کے راستے کبھی گلزار نہیں ہیں سچائی کے راستے کبھی گلزار نہیں ہیں سچائی کے راستے کبھی گلزار نہیں ہیں گر عزم مصمم ہو تو دشوار نہیں گر عزم مصمم ہو تو دشوار نہیں بہت شکریہ بازار سیاست میں دکان سچ کی لگا کر بازار سیاست میں دکان سچ کی لگا کر بازار سیاست میں دکان سچ کی لگا کر ہم بیٹھے ہیں مدت سے خریدار نہیں ہم بیٹھے ہیں مدت سے خریدار نہیں ہر سمت نظر آتی ہیں نفرت کی دکانیں ہر سمت نظر آتی ہیں نفرت کی دکانیں ہر سمت نظر آتی ہیں نفرت کی دکانیں ملتا ہو جہاں پیار وہ بازار نہیں ہے ملتا ہو جہاں پیار وہ بازار نہیں ہے اور یہ شعر بھی بطور خاص تعداد میں کم تھے تو ہم تھے نمایاں تعداد میں کم تھے تو ہم تھے نمایاں تعداد میں کم تھے تو ہم تھے نمایاں ایک بھیڑ ہے اب سیرت و کردار نہیں ہے ایک بھیڑ ہے اب سیرت و کردار نہیں ہے اور مکتا بھی حاضر کرتا ہوں یاسین ملے بیچ کے ایمان تو ایسی یاسین ملے بیچ کے ایمان تو ایسی یاسین ملے بیچ کے ایمان تو ایسی ہم شہرت و عزت کے طلبگار نہیں ہیں ہم شہرت و عزت کے طلبگار نہیں ہیں سچائی کے راستے کبھی دشوار نہیں ہیں گر عزم مصمم ہو تو دشوار نہیں ہے بہت اچھا ہے بہترین کلام سے نواز رہے تھے جناب یاسین ابن عمر نوجوان شاعر سماجی بزم اردو کے سیکریٹری نشر و اشاعت میں اس کے بعد بڑے ہی ادب کے ساتھ درخواست کرتا ہوں نور خیرآبادی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا ترہی کلام پیش کریں نور خیرآبادی صاحب اعلان ہے وہ صاحب کردار نہیں ہے اعلان ہے وہ صاحب کردار نہیں ہے کہتے ہیں جو ہم کو کہ وفادار نہیں ہے اعلان ہے وہ صاحب کردار نہیں ہے
کہ وفادار نہیں ہیں، اور مرنے کے لیے ہم تو بسط شوق ہے تیار، مرنے کے لیے ہم تو بسط شوق ہے تیار، بچنے کے لیے دوستو تیار نہیں ہیں، بچنے کے لیے دوستو تیار نہیں ہیں۔ ہر دور میں سینچا ہے چمن خون سے ہم نے، ہر دور میں سینچا ہے چمن خون سے ہم نے، تاریخ کو اس بات سے انکار نہیں ہے۔ ہم اہل جنوں بیر کی مانند ہے خاموش، ہم اہل جنوں بیر کی مانند ہے خاموش، تم سوچ رہے ہو کہ سمجھدار نہیں ہے، تم سوچ رہے ہو کہ سمجھدار نہیں ہے، بہت اچھا بھائی۔ ہم اہل جنوں بیر کی مانند ہے خاموش، تم سوچ رہے ہو کہ سمجھدار نہیں ہے، اور دیمک کی طرح ملک کو جو چاٹ رہے ہیں، دیمک کی طرح ملک کو جو چاٹ رہے ہیں، لیڈر ہیں ہم، وہ ملک کے لیڈر ہیں، وہ غدار نہیں ہیں، وہ ملک کے لیڈر ہیں، وہ غدار نہیں ہیں، اور در پردہ میری موت کا سامہ جو بنے ہیں، در پردہ میری موت کا سامہ جو بنے ہیں، وہ سب میرے اپنے ہیں، وہ اغیار نہیں ہیں، وہ سب میرے اپنے ہیں، وہ اغیار نہیں ہیں، اور چاہتے تھے جنہوں نے کبھی افرنگ کے تلوے، چاہتے تھے جنہوں نے کبھی افرنگ کے تلوے، ہم کو وہ بتاتے ہیں وفادار نہیں ہیں، ہم کو وہ بتاتے ہیں وفادار نہیں ہیں، اور مستقل تعریف کریں آپ کی ہر ظلم کو سہ کر، تعریف کریں آپ کی ہر ظلم کو سہ کر، اتنے بھی ہمیں نور وفادار نہیں ہیں، اتنے بھی ہمیں نور وفادار نہیں۔ یہ تھے جناب نور خیر آبادی جو کہ اپنے کلام سے ہم سب کو محظوظ فرما کہ اس مشاعرے کو ایک الگ رنگ دینا ہے، ایک الگ آہنگ دینا ہے، ایک الگ صورت دینی ہے، اور اس کو ان اونچائیوں تک پھر سے لے جانے کی کوشش کرنی ہے جو گزشتہ سالوں میں ہم لوگوں نے جس طرح سے اس کو معیاری بنایا تھا اس معیار کو قائم رکھنا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آئندہ ماہ سے 3 روز قبل کلام آفتہ بزم اردو سیتاپور کے دفتر میں کسی بھی طرح سے، چاہے ڈاک سے، چاہے ای میل سے یا واٹس ایپ کے ذریعے ہم تک پہنچانا آپ کی ذمہ داری ہوگی۔ میں اسی کے ساتھ اپنی طرحی غزل پیش کرنے کے لیے صدر محترم سے اجازت چاہتا ہوں۔ مسئلہ اس طرح ہے کہ جو سچ کو لکھے سچ وہ قلم کار نہیں ہے، کیا کہتے جو سچ کو لکھے سچ وہ قلم کار نہیں ہے، قلم کار نہیں ہے، آئینہ جو دکھلائے وہ اخبار نہیں ہے، جو سچ کو لکھے سچ وہ قلم کار نہیں ہے، قلم کار نہیں ہے، آئینہ جو دکھلائے وہ اخبار نہیں ہے، اور کہتے ہیں وفا کس کو وفادار بتائیں، کہتے ہیں وفا کس کو وفادار بتائیں، وفادار بتائیں، کیوں ہم پائے شک ہے کہ وفادار کہتے ہیں وفا کس کو وفادار بتائیں، وفا
ہے کہ وفادار نہیں ہے. اور یہ شعر بھی سماعت فرمائیں کہ یہ کیسی ترقی ہے کہ اس دور خرد میں، یہ کیسی ترقی ہے کہ اس دور خرد میں، اس دور خرد میں صاحب ہے مگر صاحب کردار. یہ کیسی ترقی ہے کہ اس دور خرد میں، اس دور خرد میں صاحب ہے مگر صاحب کردار نہیں ہے. اور غزل کا ایک شعر اس طرح سے ہوا ہے کہ اے حسن کے مالک، اے حسن کے مالک یہاں غفلت میں نہ رہیو. اے حسن کے مالک یہاں غفلت میں نہ رہیو، یہاں غفلت میں نہ رہیو. ہم حسن کے شیدا ہیں خریدار نہیں ہیں، ہم حسن کے شیدا ہیں خریدار نہیں ہیں. اور پھر کیسے ہوں یہ فتح بھلا جنگ کے میدان، پھر کیسے ہوں یہ فتح بھلا جنگ کے میدان، بھلا جنگ کے میدان. لشکر تو ہے لیکن یہاں سالار نہیں ہے، لشکر تو ہے لیکن یہاں سالار نہیں ہے. اور خنجر لیے پھرتے ہیں میرے خون کے پیاسے، میرے خون کے پیاسے. لشکر میں میرے دوست ہیں اغیار نہیں ہے. اور غزل کا سر نقطہ شعر کے اب ختم ہوئی جاتی ہے یہ علم کی دولت، اب ختم ہوئی جاتی ہے یہ علم کی دولت، علم کی دولت. ہوشیار جو کل تک تھے وہ ہوشیار نہیں ہے، اب ختم ہوئی جاتی ہے یہ علم کی دولت، یہ علم کی دولت. ہوشیار جو کل تک تھے وہ ہوشیار. کسی کے بھی نہیں آئے ہیں اب تک، کرتے جو کسی کام سے انکار نہیں ہے، کرتے جو کسی کام سے انکار نہیں ہے. اور ہم جیسے بدل رہے، ہم جیسے جمع آج بھی دنیا میں دیکھ لو، ہم جیسے جمع آج بھی دنیا میں دیکھ لو، بیوی کا روک پائے کوئی بار نہیں. ہم جیسے جمع آج بھی دنیا میں دیکھ لو، بیوی کا روک پائے کوئی بار نہیں ہے. اور ہم گھاس تراسوں سے یہی بات کہیں گے، ہم گھاس تراسوں سے یہی بات کہیں گے. اور کھرپے بھی میرے دیکھ لو بے دھار نہیں. ہم گھاس تراسوں سے یہی بات کہیں گے، کھرپے بھی میرے دیکھ لو بے دھار نہیں ہے. نہ سمجھ رہے کھرپے بھی میرے دیکھ لو بے دھار نہیں ہے. ہم گھاس تراسوں سے یہی بات کہیں گے، کھرپے بھی میرے دیکھ لو بے دھار نہیں ہے. اور مقطع دیکھیے، محفوظ کو جو لوگ سمجھتے نہیں شاید، محفوظ کو جو لوگ سمجھتے نہیں شاید،
घोंचू है वही लोग समझदार नहीं शायद घोंचू है वही लोग समझदार। ये तेज तंज़ो मिज़ाज के नुमाइंदा शायर जनाब महफूज रहमानी, जिनसे आप उनका मज़ाहिया कलाम समाअत फरमा रहे थे। हमारे दरमियान हमारे नज़दीकी ज़िला खीरी से तशरीफ़ लाए हमारे साथी, हमारे दोस्त, हमारे भाई, जो कि बहुत ही अच्छे शायर हैं, जदीद और लबे लहजे के उनका कलाम होता है। वो खुद एक वीडियो चैनल के ज़रिए से नशिस्तें बराबर ब्रॉडकास्ट करते हैं। रोज़नामा इनक़िलाब के ज़िला नामानिगार हैं। मैं दरख्वास्त करता हूँ अपने साथी, अपने दोस्त जनाब इलियास चिश्ती साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और आज के बज़्म उर्दू के मुशायरे में अपने कलाम से इसमें चार चांद लगाएँ। जनाब इलियास चिश्ती। बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर भाई। दुश्मन है यकीनन वो मेरे यार नहीं, दुश्मन है यकीनन वो मेरे यार नहीं है, जो लोग मोहब्बत के परस्तार नहीं, जो लोग मोहब्बत के परस्तार नहीं है। दुश्मन है यकीनन वो मेरे यार नहीं है, जो लोग मोहब्बत के परस्तार नहीं है, और सीने में लिए फिरते हैं इमदाद का जज्बा, सीने में लिए फिरते हैं इमदाद का जज्बा। हम तेरी तरह राह की दीवार नहीं है, हम तेरी तरह राह की दीवार नहीं है, और कल भी मुझे फुर्सत नहीं देती थी गरीबी, कल भी मुझे फुर्सत नहीं देती थी गरीबी। छुट्टी के लिए आज भी इतवार नहीं है, छुट्टी के लिए आज भी इतवार नहीं है, कि कल भी मुझे फुर्सत नहीं देती थी गरीबी। छुट्टी के लिए आज भी इतवार नहीं है, और हमने कभी पीठ पे मारा नहीं खंजर, हमने कभी पीठ पे मारा नहीं खंजर। क्यों हम पे ये शक है कि वफादार नहीं, हमने कभी पीठ पे मारा नहीं खंजर। क्यों हम पे ये शक है कि वफादार नहीं है, और बच्चे तो हैं भेजा हुआ अल्लाह का तोहफा, बच्चे तो हैं भेजा हुआ अल्लाह का तोहफा। माँ बाप के शानों के लिए बार नहीं है, माँ बाप के शानों के लिए बार नहीं है। और कि गुर्बत में हयात अपनी बिताते हो अगर तुम, गुर्बत में हयात अपनी बिताते हो अगर तुम, दौलत के मेरे पास भी अंबार नहीं, दौलत के मेरे पास भी अंबार नहीं है। और ऐ यार बिना दर्द के मंजिल का मजा क्या, ऐ यार बिना दर्द के मंजिल का मजा क्या। बेकार है राहों में अगर खार नहीं, बेकार है राहों में अगर खार नहीं है। ऐ यार बिना दर्द के मंजिल का मजा क्या, बेकार है राहों में अगर खार नहीं है। और अब झूठ का बाजार बहुत गर्म है इलियास, अब झूठ का बाजार बहुत गर्म है इलियास। सच्चाई के दुनिया में खरीदार नहीं है, सच्चाई के दुनिया में खरीदार नहीं है। दुश्मन है यकीनन वो मेरे यार नहीं है, जो लोग मोहब्बत के परस्तार नहीं है। तफूरी साहब, खीरवी साहब, इलियास चिश्ती साहब, उनका कलाम आपने समाअत फरमाया। जैसा कि मैंने अर्ज किया था कि वो जदीद लबो लहजे के शायर हैं। उनका अक्सर कलाम ऐसा होता है कि बहुत मुश्किल से दूसरे शोरा के यहाँ उस तरह की चीज़ें मिलती हैं। वो बेहतरीन लिखते हैं, नस्र भी लिखते हैं, और शायर तो वो ही हैं। उनकी एक किताब बहुत जल्दी ही मंजर आम पर आने वाली है। इंशाअल्लाह हम सब दुआगो हैं कि वो किताब के ज़रिए से जब मंजर आम पर वो आएंगे तो उनकी और शोहरत होगी और काफ़ी वो तरक्की करेंगे। मैं इसके साथ ही अपने शहर के एक ऐसे शायर जो कि बहुत अच्छा लिखते हैं, बहुत अच्छा पढ़ते हैं, हमारी बज़्म के एक सरकर्दा रुकन हैं, मैं दरख्वास्त करता हूँ जनाब रिजवान अली खान साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और आपका आज का तरही कलाम हम सबको तरही कलाम से महसूस फरमाएँ। जनाब रिजवान अली खान साहब। सैयद मोहतरम से इजाज़त लेते हुए मसला पेश खिदमत है।
खालिस जो सुखनवर है अदाकार नहीं है। खालिस जो सुखनवर है अदाकार नहीं है। खालिस जो सुखनवर है अदाकार नहीं है, अदाकार नहीं है। वो नाम के शोहरत के तलबगार नहीं है, वो नाम के शोहरत के तलबगार नहीं है। खालिस जो सुखनवर है अदाकार नहीं है, अदाकार नहीं है। वो नाम के शोहरत के तलबगार नहीं है। और ये शेर मुराद फरमाने हज़रात, जो सारे गुलिस्तां पे समझते हैं इजारा, समझते हैं इजारा। जो सारे गुलिस्तां पे समझते हैं इजारा, समझते हैं इजारा। दरअसल वो एक गुल के भी हकदार नहीं है, दरअसल वो एक गुल के भी हकदार नहीं है। वो नाम के शोहरत क्या कहना भाई रिजवान साहब, शुक्रिया साहब। और ये शेर बतौर खास समाज फरमा ले कि दीवानों ने सहरा को बना रखा है मस्कन, बना रखा है मस्कन। दीवानों ने सहरा को बना रखा है मस्कन, बना रखा है मस्कन। ये बात अलग है दरो दीवार, ये बात दीवानों ने सहरा को बना रखा है मस्कन, बना रखा है मस्कन। ये बात अलग है दरो दीवार नहीं है, ये बात अलग है दरो दीवार नहीं है, ये बात अलग है। बहुत शुक्रिया। दरो दीवार नहीं है। जो लोग समझ बैठे हैं दुनिया को ही मंजिल, बहुत अच्छा है, दुनिया को ही मंजिल। क्या कहना है? समझ बैठे हैं दुनिया को ही मंजिल। जो लोग समझ बैठे हैं दुनिया को ही मंजिल, दुनिया को ही मंजिल। नादान है वो लोग समझदार नहीं है, नादान है वो लोग समझदार नहीं है। जो लोग समझ बैठे हैं दुनिया को ही मंजिल, दुनिया को ही मंजिल। नादान है वो लोग समझदार नहीं है। और ये शेर मैं तज़मीन का है कि तारीख बताती है कि हैं अहले वफा हम, हैं अहले वफा हम। तारीख बताती है कि हैं अहले वफा हम, हैं अहले वफा हम। क्यों हम पे ये शक है कि वफादार नहीं है, क्यों हम पे ये शक है कि वफादार नहीं है। और शुक्रिया। कुछ जब इश्क है उनसे तो भला कैसे ये कह दें, भला कैसे ये कह दें। जब इश्क है उनसे तो भला कैसे ये कह दें, भला कैसे ये कह दें। हम उनकी मुहब्बत में गिरफ्तार हैं, हम उनकी मुहब्बत में। बहुत शुक्रिया मदरा मदरा। जब इश्क, बहुत शुक्रिया आदिल भाई। जब इश्क है उनसे तो भला कैसे ये कह दें, भला कैसे ये कह दें।
کچھ لوگ جو رضوان حسد کرتے ہیں تم سے، حسد کرتے ہیں تم سے، کچھ لوگ جو رضوان حسد کرتے ہیں تم سے، حسد کرتے ہیں تم سے، احباب تمہارے ہیں وہ اغیار، احباب تمہارے ہیں وہ اغیار نہیں ہے، کچھ لوگ جو رضوان حسد کرتے ہیں تم سے، حسد کرتے ہیں تم سے، احباب تمہارے ہیں وہ اغیار نہیں ہے، خالص جو سخنور ہے اداکار نہیں ہے، اداکار نہیں ہے، وہ نام کے شہرت کے طلبگار، دیوانوں نے صحرا کو بنا رکھا ہے مسکن، دیوانوں نے صحرا کو بنا رکھا ہے مسکن، بنا رکھا ہے مسکن، یہ بات الگ ہے بہنو دیوان، بہت اچھا، ہماری فہرست میں اب صرف چند نام باقی ہیں، جن میں حضرت مولانا جمال احمد قاسمی صاحب، ندیم لہری صاحب، ربط رحمانی صاحب، منظر یاسین صاحب، عدیل منصوری صاحب اور مستحفظ رحمانی صاحب۔ میں بڑے ہی ادب اور احترام کے ساتھ، چونکہ مولانا صاحب کو کہیں تشریف لے جانی ہے، میں درخواست کرتا ہوں کہ مولانا جمال احمد قاسمی صاحب تشریف لائیں اور اپنا طرحی کلام ہم سب کو سنائیں، ہم سب محظوظ ہوں۔ جناب مولانا قاسمی صاحب، جمال احمد قاسمی صاحب۔ ہم لوگ تعریف ہے، تعریف کریں تو جائیں گے نہیں۔ جو لوگ غریبوں کے طرفدار نہیں ہیں، جو لوگ غریبوں کے طرفدار نہیں ہیں، اللہ کی رحمت کے وہ حقدار نہیں ہیں۔ غریبوں کے طرفدار نہیں ہیں، اللہ کی رحمت کے وہ حقدار نہیں ہیں۔ مظلوم اگر ہو کوئی ہم ساتھ کھڑے ہیں، مظلوم اگر ہو کوئی ہم ساتھ کھڑے ہیں، لیکن کبھی ظالم کے طرفدار نہیں ہیں، لیکن کبھی ظالم کے طرفدار نہیں ہیں۔ ہم دل کے ہر ایک گوشے میں رکھتے ہیں وطن کو، ہم دل کے ہر ایک گوشے میں رکھتے ہیں وطن کو، ہم دل کے ہر ایک گوشے میں رکھتے ہیں وطن کو، یہ بات الگ ہے، یہ اداکار نہیں ہے، یہ بات الگ ہے، یہ اداکار نہیں ہے۔ جہاں اپنی لٹا دیتے ہیں ناموں سے وطن پر، جہاں اپنی لٹا دیتے ہیں ناموں سے وطن پر، کیوں ہم پہ یہ شک ہے کہ وفادار نہیں ہے؟ جہاں اپنی لٹا دیتے ہیں ناموں سے وطن پر، کیوں ہم پہ یہ شک ہے کہ وفادار نہیں ہے؟ لگتا ہے جو اپنی انا بیچ دیں عہدوں کی طلب میں، جو اپنی انا بیچ دیں عہدوں کی طلب میں، کچھ بھی ہو ظفر صاحب کردار نہیں ہے، کچھ بھی ہو ظفر صاحب کردار نہیں ہے۔ جو لوگ غریبوں کے طرفدار نہیں ہیں، اللہ کی رحمت کے وہ حقدار نہیں ہیں۔ کچھ کی وجہ سے بیٹھنے والا دشواری ہو رہی، یہ تھے مولانا جمال احمد قاسمی صاحب ظفر تخلص کرتے ہیں۔ میں نے بہرحال آج پہلی مرتبہ آپ کا کلام سنا، پہلی مرتبہ آپ کو سنا، بہت بڑھیا کلام رہا، لیکن یہ میرے علم میں ہے کہ آپ باقاعدہ شعر کہتے ہیں، نشستوں میں شرکت کم کرتے ہیں، یہ الگ بات ہے، یہ بہت خوشی کی بات ہے۔ لیکن میں درخواست کروں گا آج اس بزم اردو سیتاپور کے اس مشاعرے کے ذریعے کہ وہ ہمارے
तमाम मुशायरों में इसी तरह से शिरकत करते रहें और अपनी दुआओं से और अपने मशवरों से हमको नवाजते रहें ताकि हम कुछ करने की हिम्मत और हौसला हमें और पैदा हो सके। मैं इसके बाद अपने ज़िले के, अपने शहर के, अपने भाई, अपने दोस्त नदीम लहरी साहब से दरख्वास्त करता हूँ, तंज़ुम मिज़ाह के शायर हैं। सीतापुर का नाम सीतापुर ही नहीं बल्कि अतराफ में और पूरे हिंदुस्तान के मुशायरों में वो रोशन करते रहे हैं। वो हमारे ही महकमे से वाबस्ता हैं, बेसिक एजुकेशन से। मैं उनसे बड़े अदब के साथ दरख्वास्त करता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और तब में उर्दू सीतापुर के इस मुशायरे में अपना तरही कलाम पेश करें। जनाब नदीम लहरी साहब। हज़रात, जैसा कि खुशरा रहमानी साहब ने बताया कि कम से कम 5 शेर और ज़्यादा से ज़्यादा 7 शेर। अगली नशिस्त आइंदा के लिए कहा, आपके कैद नहीं। तो दिमाग है कि 5 ही शेर हैं, एक मतला और एक मख्ता और 3 शेर। हम आपकी तरह कोई खूंखार नहीं है, हम आपकी तरह कोई खूंखार नहीं है, क्यों हम पर ये शक है कि वफादार नहीं है, हम आपकी तरह कोई खूंखार नहीं है, क्यों हम पर ये शक है कि वफादार नहीं है। देखिए इशारा करेंगे कि कातिल लिए तलवार फंसे पुष्ट खड़ा है, कातिल लिए तलवार फंसे पुष्ट खड़ा है, ये जान के भी हाथ में हथियार नहीं है, कातिल लिए तलवार फंसे पुष्ट खड़ा है, ये जान के भी हाथ में हथियार नहीं है। ये भी शेर सुने मुन्ना भाई कि इस शहर में बस हजरत लड्डन के अलावा, इस शहर में भी हजरत लड्डन के अलावा सब मर गए, कोई सब मर गए, अब कोई चिड़ी मार नहीं, सब मर गए, अब कोई चिड़ी मार नहीं। इस शहर में अब हजरत लड्डन के अलावा सब मर गए, कोई सब मर गए, अब कोई चिड़ी मार नहीं है। और मेरे लिए इस बहर में अशआर है मुश्किल, मेरे लिए इस बहर में अशआर है मुश्किल, हम आपके जैसे कोई फनकार नहीं है, हम आपके जैसे कोई फनकार नहीं है। कि हर शेर नदीम अपना है जैसा है, हर शेर नदीम अपना है जैसा भी है सुन लो, हर शेर नदीम अपना है जैसा भी है सुन लो, गालिब की गजल मीर के अशआर नहीं है। बहुत अच्छा, वाह वाह वाह। ये थे तंज़ुम के नुमाइंदा शायर, नामवर शायर जनाब नदीम लहरी साहब। मैं इसके बाद दरख्वास्त करता हूँ एक और नामवर शायर से जिनका कलाम भी मुरस्सा है और जिनकी आवाज़ भी आप सबको
کافی محسوس کریں گی. میں جناب منظر یاسین صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور آج کے اس طرحی مشاعرے میں اپنا کلام پیش کریں. جناب منظر یاسین صاحب. اجازت ہے. مسئلہ پیش کر رہا ہوں. چلنے کو میرے ساتھ وہ تیار نہیں ہے. چلنے کو میرے ساتھ وہ تیار نہیں ہے. تیار نہیں ہے. چلنے کو میرے ساتھ وہ تیار نہیں ہے. چلنے کو میرے ساتھ وہ تیار نہیں ہے. سچائی کے جو لوگ طرفدار نہیں ہے. طرفدار نہیں ہے. سچائی کے جو لوگ طرفدار نہیں ہے. طرفدار نہیں ہے. دنیا کی نگاہوں میں وہی اہل وفا ہیں. وہی اہل وفا ہیں. دنیا کی نگاہوں میں وہی اہل وفا ہے. دنیا کی نگاہوں میں وہی اہل وفا ہے. جو لوگ یہاں صاحب کردار نہیں ہے. کردار نہیں ہے. جو لوگ یہاں صاحب کردار نہیں ہے. کردار نہیں ہے. ہر کوئی امیروں کی حمایت میں لگا ہے. حمایت میں لگا ہے. ہر کوئی امیروں کی حمایت میں لگا ہے. ہر کوئی امیروں کی حمایت میں لگا ہے. مفلس کے کہیں مونس و غمخوار نہیں ہے. ہر کوئی امیروں کی حمایت میں لگا ہے. ہر کوئی امیروں کی حمایت میں لگا ہے. مفلس کے کہیں مونس و غمخوار نہیں ہے. غمخوار نہیں ہے. مفلس کے کہیں مونس و غمخوار نہیں ہے. اور یہ شعر دیکھیں. ملتے ہیں ہمارے ہی نشان دار و رسن پر. نشان دار و رسن پر. ملتے ہیں ہمارے ہی نشان دار و رسن پر. ملتے ہیں ہمارے ہی نشان دار و رسن پر. کیوں ہم پہ یہ شک ہے کہ وفادار نہیں ہے. وفادار نہیں ہے. کیوں ہم پہ یہ شک ہے کہ وفادار نہیں ہے. ملتے ہیں ہمارے ہی نشان دار و رسن پر. ملتے ہیں ہمارے ہی نشان دار و رسن پر. کیوں ہم پہ یہ شک ہے کہ وفادار نہیں ہے. وفادار نہیں ہے. اور یہ شعر بطور خاص دیکھیے. کیوں مصر کے بازار کی رکھتے ہو تمنا. رکھتے ہو تمنا. کیوں مصر کے بازار کی رکھتے ہو تمنا. کیوں مصر کے بازار کی رکھتے ہو تمنا. اس دور میں یوسف کے خریدار نہیں ہے. خریدار نہیں ہے. اس دور میں
خریدار نہیں ہے. اور یہ شعر یہ بیکار سا شعر ہے, سن لیجیے. کیوں ان سے محبت کا وہ اظہار کریں گے, اظہار کریں گے. کیوں ان سے محبت کا وہ اظہار کریں گے, کیوں ان سے محبت کا وہ اظہار کریں گے. پہلے کی طرح وہ ابھی پھلدار نہیں ہے, پھلدار نہیں ہے. پہلے کی طرح وہ ابھی پھلدار نہیں ہے. اور مکے کا شعر ہے, آکاش کو چھو لینے کی کوشش تو ہے لیکن, کوشش تو ہے لیکن, آکاش کو چھو لینے کی کوشش تو ہے لیکن, آکاش کو چھو لینے کی کوشش تو ہے لیکن, منظر وہ پرندے ابھی دمدار نہیں ہے, دمدار نہیں ہے. منظر وہ پرندے ابھی دمدار نہیں ہے, دمدار نہیں ہے. ہر کوئی امیروں کی حمایت میں لگا ہے, مفلس کے کہیں مونس و غمخوار نہیں ہے, غمخوار بہت ہی خوبصورت کلام سے نواز رہے تھے جناب منظر یاسین صاحب. اب اس سے پہلے کہ میں اپنے مہمان خصوصی جناب عدیل منصوری صاحب کو زحمت کلام دوں, میں دو ایک باتیں اور عرض کر دینا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ تمام شعراء سے یہ درخواست ہے کہ آج جو کلام ان لوگوں نے پڑھا ہے اس کی ایک کاپی ہم کو دے کے جائیں گے, تاکہ جو غزل ایوارڈ کا مقابلہ ہوتا ہے اس میں ان کا کلام کو شامل کیا جا سکے. لیکن بزم اردو سیتاپور کے عہدیدار یا ممبران میں سے کسی بھی شخص کا کلام مقابلے میں شامل نہیں کیا جاتا ہے اور نہیں کیا جائے گا, اس بات کو سمجھ لینا چاہیے. باقیہ تمام شعراء حضرات سے یہ درخواست ہے کہ وہ اپنا کلام ہم کو دے کے جائیں گے تاکہ مقابلے میں ان کا کلام شامل کیا جائے, اور آئندہ ماہ ہونے والے مشاعرے سے قبل غزل ایوارڈ کا اعلان کیا جانا ممکن ہو سکے. ادب کے ساتھ درخواست کرتا ہوں جناب عدیل منصوری صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور تھوڑی سی روشنی ڈالتے ہوئے پھر وہ اپنا طرحی کلام پیش کریں. جناب عدیل منصوری. حضرات گرامی, مطلب دیکھیں کہ ہم غازی و شیدائی ہیں, غدار نہیں ہیں. ہم غازی و شیدائی ہیں, غدار نہیں ہیں. الزام ہے کیوں پھر کی وفادار نہیں ہیں. ہم غازی و شیدائی ہیں, غدار نہیں ہیں. الزام ہے کیوں پھر کی وفادار نہیں ہیں. اور شعر دیکھیں کہ رکھتے ہیں صدا دل میں بھی ہم عزم مصمم, رکھتے ہیں صدا دل میں بھی ہم عزم مصمم. بوسیدہ سی گرتی ہوئی دیوار نہیں ہے. رکھتے ہیں صدا دل میں بھی ہم عزم مصمم. بوسیدہ سی گرتی ہوئی دیوار نہیں ہے. بوسیدہ سی گرتی ہوئی دیوار نہیں ہے. اور شعر دیکھیں کہ چلتے ہیں تو پھر رکنے کا لیتے ہیں نہیں نام. چلتے ہیں تو پھر رکنے کا لیتے ہیں نہیں نام. اوروں کی طرح قافلہ سالار نہیں ہے. اوروں کی طرح قافلہ سالار نہیں ہے. چلتے ہیں تو پھر رکنے کا لیتے ہیں نہیں نام. اوروں کی طرح قافلہ سالار نہیں ہے. شعر دیکھیں کہ کیوں آئے مخالف یہ عیادت کے لیے. اب کیوں آئے مخالف
یہ عیادت کے لیے اب ہم عابد رب ہیں، کوئی بیمار نہیں ہے۔ کیوں آئے مخالف یہ عیادت کے لیے اب، کیوں آئے مخالف یہ عیادت کے لیے اب، ہم عابد رب ہیں، کوئی بیمار نہیں ہے۔ ہم عابد رب ہیں، کوئی بیمار نہیں ہے۔ اور شعر دیکھیں کہ لٹ جائے قبیلے جسے پرواہ نہ کوئی ہو، لٹ جائے قبیلے جسے پرواہ نہ کوئی ہو، ہم ایسے نگہباں کے طرفدار نہیں ہیں، ہم ایسے نگہباں کے طرفدار نہیں۔ لٹ جائے قبیلے جسے پرواہ نہ کوئی ہو، ہم ایسے نگہباں کے طرفدار نہیں ہے۔ اب وہ بات تو کرتے ہیں صدا جوش و جنوں کی، وہ بات تو کرتے ہیں صدا جوش و جنوں کی، مقتل میں مگر جانے کو تیار نہیں ہے، مقتل میں مگر جانے کو تیار نہیں ہے۔ بات تو کرتے ہیں صدا جوش و جنوں کی، بات تو کرتے ہیں صدا جوش و جنوں کی، مقتل میں مگر جانے کو تیار نہیں ہے، مقتل میں مگر جانے کو تیار نہیں ہے۔ اور شعر دیکھیں کہ گلدستہ ہو ہاتھوں میں مگر بغض ہو دل میں، گلدستہ ہو ہاتھوں میں مگر بغض ہو دل میں، وہ لوگ منافق ہیں، وہ لوگ منافق ہیں، وہ غمخوار نہیں ہیں۔ گلدستہ ہو ہاتھوں میں مگر بغض ہو دل میں، وہ لوگ منافق ہیں، وہ غمخوار نہیں ہیں۔ اور تضمین دیکھیں، مثال دینے کی کوشش کی ہے، شاید کتنا کامیاب ہوا ہوں کہ کیا آپ نے دیکھی ہے کمی کچھ تو بتائیں، کیا آپ نے دیکھی ہے کمی کچھ تو بتائیں، کیوں ہم پہ یہ شک ہے کہ وفادار نہیں، کیوں ہم پہ یہ شک ہے کہ وفادار، کیا آپ نے دیکھی ہے کمی کچھ تو بتائیں، کچھ تو بتائیں، کیوں ہم پہ یہ شک ہے کہ وفادار نہیں۔ اور مقطع دیکھ لیں کہ الفت میں بھی غم دینا عدیل ان کا ہے شیوا، الفت میں بھی غم دینا عدیل ان کا ہے شیوا، دل جوڑنے والوں کے یہ کردار نہیں ہے، دل جوڑنے والوں کے یہ کردار نہیں ہے، الفت میں بھی غم دینا عدیل ان کا ہے شیوا، دل جوڑنے والوں کے یہ کردار نہیں ہے۔ اور وہ بات تو کرتے ہیں صدا جوش و جنوں، بہت اچھا شعر ہے، واہ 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 واہ، مگر جانے تیار، بہت اچھا۔ یہ خوبصورت کلام سماعت فرما رہے ہیں جناب عدیل منصوری صاحب سے۔ اب میں بزم اردو کے صدر جناب مستفید رحمانی صاحب کو دعوت سخن دیتا ہوں اور یہ درخواست بھی کرتا ہوں کہ اس مشاعرے کے بابت وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں اور آئندہ جو مشاعرہ ہوگا اس کے سلسلے میں بھی اپنی رائے کا اظہار کریں۔ جناب مستفید رحمانی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صدر محترم اراکین بزم اردو، آج بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہماری بزم اردو نے اپنی زندگی کے 50 برس پورے کر، اس سلسلے میں ہم نے 20 دسمبر کو ایک پروگرام بھی کیا تھا، کیونکہ ہمارا علاقہ یہ ہے اور ہم نے یہ بات بارہا کہی ہے کہ اگر چھوٹے چھوٹے اسکول قائم نہ ہوتے تو بڑے کالج اور یونیورسٹیاں بنتی، اگر قصبات میں شعر و شاعری زندہ نہ ہوتی تو نہ دبستان لکھنؤ نظر آتا، نہ دبستان دلی نظر آتا۔ ان چھوٹے اضلاع میں بھی ہم نے وہی آسان صاحب کو مضمون نے پڑھایا، وہ مولانا آزاد یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں، مہر منظر صاحب، انہوں نے یہی بات کی ہے
कि जिन जिलों के जरिए उर्दू की तरवीज इशाअत हो रही है उसमें सीतापुर का एक अहम मुकाम है। और हमारी भी जैसा कि मंसूरी साहब ने भी कहा कि तकरीबन 50 बरस से हमारे यहाँ पे ताल्लुकात हैं और उर्दू के खिदमतगार की हैसियत से और हमारी बज़्म उर्दू ने 50 साल पूरे कर लिए। उसकी एक रिपोर्ट भी हमने शाये की है जिसमें दर्जनों बड़े मुशायरे और हज़ारों की तादाद में तरही और गैर तरही नशिस्तें होती हैं। उसकी रिपोर्ट भी हमने शाये। अब जब हम 91वें साल में सफ़र कर रहे हैं तो उसकी एक पहली नशिस्त है, ये इस साल में भी तरही और उसका एक तरीक़ा कार बना है। ये बात भी हम अक्सर कहते रहे हैं और फिर अपने लोगों से कह रहे हैं कि हम तारीख़ पढ़ने वाले पढ़ाने वाले नहीं हैं, हम तारीख़ बनाने वाले हैं। और ये हमेशा इस रोल को सीतापुर की अदबी तंजीमों ने जिंदा रखा है। तो हम यही चाहते हैं कि अगर आपका ताउन हासिल रहेगा तो ये सब होता रहेगा। और आप एक बहुत बड़ी उसको जुड़ने जा रहे हैं, इसलिए आपको एहतियात भी करनी पड़ेगी। बुरा मानने की बात नहीं है, अशार कम पढ़ें म्यारी पढ़ें, किसी को शेर दिखा नहीं दिया। जैसा कि बता दें कि रेडियो पर या चैनल पर जो प्रोग्राम आएगा उसका एक वक्त होता है। अगर हम 17 शेर पढ़ेंगे 17 शेर तो कभी नहीं आएंगे और ये भी हो सकता है कि कोई अच्छा शेर आप कर जाए। इसलिए हमको ये चीज़ पहले से जहन में रखनी पड़ेगी कि हम कम अशार पढ़ें और मेयारी अशार पढ़ें। हमारे हमारे बड़े भाई के मिलने वाले, हमारे भाई के मिलने वाले उनके बेटे हैं सैयद अबुल हसन अली नहवी जो अमेरिका में है। जो उन्होंने परसों हमको फोन करके बताया कि वाशिंगटन में हर हफ्ते कम से कम 6 नशिस्तें तो कहा बिल्कुल इस तरह से होती हैं जिस तरह से हिंदुस्तान में होती हैं। इसी तरीके से लोग बैठते हैं। वहाँ कोई अमेरिका में कोई पाकिस्तानी, हिंदुस्तानी, बांग्लादेशी नहीं, वहाँ उर्दू जानने वालों का एक जो हिंदुस्तान के लोग भी हैं, पाकिस्तान के लोग भी हैं, बांग्लादेश के भी हैं, इंडोनेशिया के भी हैं, दूसरे मुल्कों के। तो उससे आपका ये प्रोग्राम जुड़ने जाना है। अगर आपका कानून हासिल रहेगा तो आपका ये प्रोग्राम जुड़ेगा। एक आदमी अगर कभी मुल्क से बाहर एक मुशायरा पढ़ाता है तो वो उसके नाम के आगे लग जाता है कि आलमी शोहरत याफ्ता शायर खड़ा एक मतलब। और हमारी कई नशिस्तें बाकायदा अमेरिका से नशर हो चुकी हैं और ये नशिस्त भी इंशाअल्लाह नशर होगी। तो एक तो मुशायरे और इस प्रोग्राम की अहमियत का होता। दूसरी बात ये कि अगर ज़बान जिंदा नहीं रहेगी तो हम किसके लिए नस्ल लिखेंगे, किसके लिए शायद लिखेंगे। तो हम सबकी जिम्मेदारी ये है कि अपने अपने हलकों में उर्दू को जिंदा रखने की कोशिश करनी चाहिए और हमको भी उर्दू पढ़नी चाहिए। ये नहीं कि हम शायरी करते हैं तो हमको उर्दू पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। सारी उम्र आदमी को तालीम रहना चाहिए, तभी इल्म नहीं आता। और कोई शख्स ये दावा नहीं कर सकता कि हम इल्म में कहाँ तक पहुँचे। हमारे सीतापुर की तारीख है, हमारे बचपन में वो लोग जो शायरी नहीं करते थे लेकिन इतनी दिलचस्पी लेते थे मुशायरे करने में कि जैसे मालूम होता था कि इनके घर की तकलीफ है। और शायरी के ऐसे रूमूज जानते थे कि आज हमारा शायर नहीं जानता। हमने तो भी एक अरबी में हमने ये बात कही कि 4-5 बहरों में गज़लें कहने वाले लोग अपने को उस्ताद कर जाने लगते। उनको ये भी नहीं मालूम बना है कि या कहीं पर ईटा पकड़ लिया तो अपनी उस्तादी का ऐलान करने लगते हैं। समझा? शायरी बहुत आसान चीज़ और बहुत मुश्किल थी। अच्छी शायरी बहुत मुश्किल, इसलिए हमको इस बात की कोशिश करना चाहिए और अपने प्रोफेसर को, क्योंकि ये तरही नशिस्त से जो ज़्यादा मिलेगी। जेब ही में जाड़ों में तो है ढूंढना पड़ता है कौन सी जेब में। सभी जेब में तो नहीं मतलब खास तौर पे समझ और हट्टे मतलब है
कि हम जैसे कलमकार नहीं है, हम जैसे कलमकार नहीं है, रखते हैं अदा और अदाकार, हम जैसे कलमकार रखते हैं अदा और अदाकार नहीं, कि इस वास्ते हम लायक सरकार नहीं है, इस वास्ते हम लायक सरकार नहीं है, इस वास्ते हम लायक सरकार नहीं है, सब कुछ है मगर साहिब अखबार नहीं। अच्छा है, अच्छा है। इस वास्ते हम लायक सरकार नहीं क्या है, कहना है मगर साहिब अखबार नहीं है। और ये जब से मुल्क आज़ाद हुआ है इस ज़रूरत को महसूस किया जा रहा है कि हमारा एक अखबार होना चाहिए। इसी से हमने कहा है कि लायक इस वास्ते हम लायक सरकार नहीं है, इस वास्ते हम लायक सरकार नहीं है, सब कुछ है साहिब अखबार नहीं है। और हर ज़र्रे खाकी को जिया हमने अता की, हर ज़र्रे खाकी को जिया हमने अता की, फिर भी तो सुबह शेर कहे थे तो ये मतला ही भरपूर है, मतला ही भरपूर है। ये जो लफ्जों का उलट फेर है, बड़ा अच्छा है। हाँ, बहुत लफ्जों का उलट फेर फनकारी है, फनकारी। ये वादे नादान न कर तबसरा कोई, ये वाइदे नादान न कर तबसरा कोई, हम मस्त हैं होशियार नहीं, साथ है अपने सुनते हैं कि इस राह में अहजान नहीं, सुनते हैं कि इस राह में अहजान नहीं, और हर ज़र्रे खाकी को चमक हमने अता की, हर ज़र्रे खाकी को चमक हमने अता की, फिर भी है ये शक कि हम वफादार नहीं, फिर हम पे है ये शक कि वफादार नहीं, फिर हम पर है ये शक कि वफादार नहीं है। ए वाहिद नादान न कर तबसरा कोई, क्या कहना? हम मस्त हैं होशियार। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। हाजी साहब का बहुत शुक्रिया। अच्छा ये मुजम्मे उर्दू सीतापुर के सदर जनाब मुस्तफीद रहमानी के कलमात थे, उनका खुतबा था, उनके ख्यालात थे। मैं इसके बाद आज की इस मुशायरे के सदर मोहतरम हाजी इकरामुर्रहमान खान साहब डॉक्टर रहमानी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो तशरीफ़ लाएँ और सदारती खुतबे के साथ ही अपना कलाम भी हम सबको सुनाएंगे। जनाब इकरामुर्रहमान खान साहब रब्त रहमानी साहब। दुनिया में है, दुनिया के तलबगार नहीं है, दुनिया में है, दुनिया के तलबगार नहीं है, दुनिया में है, दुनिया के तलबगार नहीं है, और बाजार से गुजरे हैं खरीदार नहीं, बाजार से गुजरे हैं खरीदार नहीं। तो कई शेर तो कहे थे, लेकिन बिल्कुल अभी ऐसे जाड़ों में कई कपड़े पहनते हैं, सदूका है, बनियान है, चदरी है, मालूम नहीं कहाँ रख दिया 5-6 शेर। तो लतीफ़ा सुना दें आपको। कोर्ट की मस्जिद में एक दफ़े जमात आई, 2-3 साल हो गए, सब जाड़े थे। मैं पहुँच गया, वज़ू की हालत पड़ी, तो हम उतारने लगे तो मतलब करीब 7-8 थे। उतारने लगे तो एक साहब आए, उन्होंने कहा भाई आज हमने देखा करम करना। बहुत अच्छा है। मेरे पड़ता था 5-6 शेरों का, तो कह रखा था, लेकिन मालूम नहीं कहाँ वो पड़ता रह गया, कहाँ रह गया। तो फिर वो नजर हो गया करम करने का। तो ये अभी भी इस तरह से हैं कि अखबारात की रोशनी में कि अखबार उठाइए, देखिए किस कदर ज़्यादा आज रिश्ते बिखर गए हैं। जी बरेली में एक साहब
हज करने के लिए जाने तैयार हो गए बिल्कुल। बेचारों के पास कोई जायदाद थी क्योंकि थोड़ा सा बेचने चले गए, लड़कों ने अपने बाप को शहीद कर दिया, तो कर दिया। आज देख लीजिए अखबार में कितने रिश्ते बिखरे हुए नजर आते हैं। तो आप ऐसे नजर कर रहे हैं, उसी लाइन से इसे देखें कि रिश्ते बिखर गए हैं, मोहब्बत का है जुगदान। रिश्ते बिखर गए हैं, मोहब्बत का है जुगदान। इस दौर में इंसान वफादार नहीं, इस दौर में इंसान वफादार नहीं है। और हर हाल में जीता हूँ, नहीं कोई मददगार, हर हाल में जीता हूँ, नहीं है कोई हर हाल में जीता हूँ, नहीं कोई मददगार, ढूंढो कहाँ इंसान मददगार नहीं है। मुझे अभी कहा तो वो जो मेरे पास पर्चा था पता नहीं कहाँ रह गया, वो भी सब जब मैंने यहाँ आना हुआ तो ढूंढा वो मिला ही नहीं वो। तो ये 3-4 शेर ऐसे तो शेर बिल्कुल यहीं बैठ कर कह दिए, इसलिए मैं माजरत करता हूँ। और सब की हैसियत से मैं सबको शुक्रिया अदा करता हूँ कि सर्दी में आप अल्लाह तशरीफ लाए और आपने बड़ी रहमत फरमाई। बहुत दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और खुशल से कहता हूँ कि कोई और आगे देख लीजिए। ये मुशायरा इख्तिताम को पहुँच रहा है। आइंदा मुशायरा जो है वो 28 फरवरी दुश्वारी